उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, मज़े की बात ये है कि जो लास्ट वीडियो मैंने अपलोड की थी उसका जो मैंने कैप्शन सेक्स एजुकेशन रखा था, इट वाज माय वीडियो वाज नॉट लाइक रिगार्डिंग दैट कैप्शन जो उस कैप्शन को जस्टिफाई करती। एंड मैनी ऑफ माय फ्रेंड्स, उनका मुझे ये फीडबैक मिला कि यार ये जो आप बात कर रहे हो और जो कैप्शन है वो एक जैसे नहीं है, यू शुड हैव चेंज द कैप्शन ना। तो मैंने ये कैप्शन जान के रखा था, जस्ट वांटेड टू सी द रिस्पांस ऑफ यू पीपल कि इस टॉपिक के ऊपर या इस जैसे कैप्शन के ऊपर आप लोगों का रिस्पांस क्या आता है। तो काफ़ी अच्छा रिस्पांस था, काफ़ी स्पॉन्टेनियस और प्रॉम्प्ट रिस्पांस मिला मुझे उस वीडियो के ऊपर। लाइक लोगों ने उसको ओपन करने से पहले ही जज किया कि इसके अंदर क्या बात हो रही है, लोगों ने उसको प्ले करने से पहले ही जज कर लिया, सुनने से पहले ही जज कर लिया। खैर, मतलब दिस इज़ ह्यूमन नेचर, हम लोग इसी तरह से करते हैं। वो जस्ट डूइंग अ सोशल एक्सपेरिमेंट कि मैं देख सकूं कि जो माय थिंकिंग है अबाउट दिस, क्या वो वाकई ऐसी है या नहीं है। तो सिर्फ रिक्वेस्ट आपसे ये है कि जज न किया करें लोगों को, उनकी बात पहले सुन लिया करें कि वो क्या कह रहे हैं और किस बारे में कह रहे हैं। अच्छा, ऑल दो इट वॉज़ अ वेरी गुड फीडबैक। इसके अलावा मुझे काफ़ी लोगों ने अप्रोच किया ऑन सम सीरियस पॉइंट्स। लाइक वन ऑफ माई जूनियर्स जो अभी हाउस जॉब कर रहे हैं इन निश्तर, ही अप्रोच्ड मी टू टॉक अबाउट लाइक सेक्शुअल हरासमेंट एट वर्क प्लेस ना। तो मैंने उसे यही कहा कि ऑल्दो आई डू नॉट हैव सो मच नॉलेज ऑन इट, लेकिन मैं थोड़ी सी रिसर्च करके देन आई श्योरली ट्राई टू डू अ वीडियो ऑन दिस। अच्छा, अब जब सेक्सुअल हरासमेंट की उसने मेरे से बात की तो जब मैंने उससे डिटेल पूछी कि होता क्या है, तो ही वॉज सो कंसर्न अबाउट, उसने कहा कि देर वॉज अ वर्किंग नर्स एट हिज वर्क जहाँ पे वो हाउस जॉब कर रहा है, और जो उसका रिस्पेक्टिव सीनियर है, आई वॉन्ट बी टेलिंग द डेजिग्नेशन ऑफ दैट सीनियर, क्योंकि हम मेरे बहुत से फेलोज उस पोस्ट पे हैं और मैं खुद भी उस पोस्ट से गुजरा हूँ और मतलब बहुत कुछ है। सो आई वॉन्ट बी टेलिंग यू द पोस्ट, लेकिन उसने कहा जो सीनियर डॉक्टर हु वॉज सीनियर टू माई फेलो हु वॉज अ हाउस ऑफिसर, he said that he saw the nurse working at the nursing counter, working with the patient, or when that particular senior used to enter in the premises around the nurse, उसकी वजह से वो नर्स रेस्टलेस हो जाती थी। और उसके बाद वो कहते हैं कि वो शी यूज टू मूव टू अ डिफरेंट रूम एंड सिट देयर लाइक फॉर 5 to 10 minutes, और उसके बाद वो वापस बाहर आती थी। कहते हैं कि मैंने 2-3 दिन से मैंने ये एक चीज़ रूटीन ऑब्जर्व की। कहता है उसके बाद ऑन द 4th and 5th डे, कहता है आई जस्ट लुक्ड एट द होल सिनेरियो कि जैसे वो रिस्पेक्टिव सीनियर आए वार्ड में और वो एक पेशेंट के साथ बिजी थी, तो दैट रिस्पेक्टिव सीनियर जस्ट कैजुअली वेंट अप टू द नर्स एंड जस्ट पुट हिज हैंड ऑन हर हैंड, एंड व्हेन शी वाज राइटिंग समथिंग रिगार्डिंग द पेशेंट एंड ही जस्ट सेड लाइक यू आर नॉट राइटिंग इट प्रॉपरली, आप ठीक से नहीं लिख रहे, लेट मी टीच यू, मैं आपको सिखाता हूँ कि इसको ठीक से लिखना किस तरह से है। तो according to my junior, my fellow, he said that was a very awkward touch that was made between the respective senior and the nurse. उसके बाद वो नर्स वहाँ से चली गई और रूम में बैठ के ही जस्ट सॉ द नर्स, वो वहाँ बैठ के रो रही थी। एंड शी वॉज, जब ये उसके पास गया उसने जाके उससे पूछा कि आपको क्या हुआ, व्हाई यू सो क्राइंग दिस मच ना। तो शायद एक सिंपैथी का एलिमेंट इसके दिल में था जो डेवलप हुआ और उसने जाके उससे बात की। तो शी सेड कि ये सीनियर है और काफ़ी लाइक अप्रोच वाला सीनियर है, ये मेरे साथ इस तरह से बिहेव करता है, आई कैन नॉट डू एनीथिंग अबाउट इट। अगर मैं इस चीज़ के ऊपर कंप्लेन करूँगी तो आई वुड हैव लॉस्ट माई जॉब, या और मेरे साथ कोई उल्टा हिसाब किताब हो सकता है या और कुछ हो सकता है। आई एम जस्ट स्टक विद इट, मुझे इस चीज़ से टॉलरेट करना है। अब व्हेन ही टोल्ड मी अबाउट ऑल ऑफ दिस स्टोरी और ये सारा कुछ जैसे उसने मुझे बताया, आई वाज सो शॉक्ड कि एक लाइक वी आर कंसिडर्ड एज द क्रीम ऑफ द नेशंस, डॉक्टर एक क्रीम ऑफ द नेशन कंसिडर किए जाते हैं, लाइक वी आर द मोस्ट लिटरेट कम्युनिटी इन अ नेशन या एक सोसाइटी के अंदर। लेकिन अगर हम लोग इस तरह से कर रहे हैं तो पीछे अगर कोई नॉर्मल ऑफिस एरिया में जाके वहाँ पे अगर इस तरह की कोई कंप्लेन होती है, बैंक में कोई इस तरह से मसला होता है या कोई प्राइवेट कंपनीज में इस तरह से मसला होता है, तो हम उनको ब्लेम कैसे कर सकते हैं, जबकि हम खुद सबसे लीड ऑफ द नेशन, क्रीम ऑफ द नेशन होके हम ये काम कर रहे हैं। बहरहाल बहुत से ऐसे सिनेरियोज हैं जो मैंने भी अपने हाउस ऑफ के दौरान देखे थे, जो मतलब अभी भी हम देखते हैं, बहुत कैजुअली हम उसको लेके चले जाते हैं। लेकिन जब से साइकेट्री में आया हूँ, आई केम टू रियलाइज कि इस चीज़ का मेंटल इफेक्ट कितना होता है, मतलब ह्यूमन ब्रेन के ऊपर ये एक ट्रॉमा होता है जो बैठ जाता है, ह्यूमन ब्रेन को कैप्चर कर लेता है।
اچھا، کچھ جو پوائنٹس جو میں نے ریسرچ کی مجھے ملے، ویسٹ میں یہ چیز ہے لیکن کم کیوں ہے کہ وہاں پہ اس چیز کو رپورٹ کیا جاتا ہے. اور امریکن لائسنسنگ کے اندر اس طرح سے ہے کہ ایک ڈاکٹر اگر وہ ڈرگس لے رہا ہے اور وہ اگر ریہیبلیٹیشن سینٹر جوائن کر لیتا ہے تو ہز لائسنس وونٹ بی کینسلڈ. لیکن اگر ایک ڈاکٹر اپنی ورک پلیس کے اندر سیکشول ہراسمنٹ کرتے ہوئے یا کوئی سیکشول فزیکل ایکٹیویٹی کرتے ہوئے پکڑا گیا ہے تو اس کا لائسنس ایٹ دا اسپاٹ کینسل ہو جاتا ہے. اکارڈنگ ٹو دیم دس از اے فلا آف دا کریکٹر. جو فلا آف کریکٹر ہے وہ یہ کہتے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. آلدو ڈرگس جو ہیں وہ کہتے ہیں اگر ریہیبلیٹیشن کر لیا تو اٹ کین بی مینیجڈ. ٹھیک ہو گیا، مطلب ڈفرینٹ کنٹریز کے ڈفرینٹ رولس میں نے دیکھے اس کے اندر. اچھا، ان لوگوں نے اس کو ختم کرنے کا سسٹم کیا رکھا ہوا ہے؟ دے جسٹ لائک موٹیویٹ یو ٹو رپورٹ دیٹ ایونٹ نا. مطلب جیسے اب یہ پرٹیکولر ایک نرس تھی، یہ اگر اس چیز کو رپورٹ کرے، وہ رپورٹ کرے وارڈ ایڈمن سے، وارڈ ایڈمن اس پہ ایکشن لے. اگر اس سے ایکشن ٹھیک نہیں ہو رہا وہ ایچ او ڈی کو رپورٹ کرے، ایچ او ڈی سے وہ اگر ایکشن نہیں ہو رہا، وہ چیز نہیں سنبھل رہی، وہ جا کے ایڈمنسٹریشن کو انوالو کرے. ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس یہ سارے چینلز پریزنٹ ہیں لیکن یہ سارے چینلز بات ہی نہیں سنتے. دے آر لیسٹ کنسرنڈ کہ یہ بھی کوئی پرابلم ہے یا یہ بھی کوئی میٹر ہے. ہم کیجولی، ہم سارے اس چیز کے گلٹی ہیں کہ ہم جب فارغ بھی بیٹھے ہوتے ہیں تو ہم بڑا کیجول ہو کے اس چیز کے بارے میں مذاق بناتے ہیں، وی جوک اباؤٹ اٹ. لیکن اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. سب سے پہلے ہمیں اویئرنیس کریٹ کرنی ہے کہ یہ چیز ایکچولی ایگزسٹ کرتی ہے اور اس کو ہم نے رپورٹ کس طرح سے کرنا ہے. اور سیکنڈلی جو بندہ رپورٹ کر رہا ہے اس کو ہم نے کانفیڈنس دینا ہے. اس کو ہم نے یہ نہیں کہنا، اس کو لٹ ڈاؤن نہیں کرنا کہ نہیں یار تم یہ کام نہیں کرو تم پھنس جاؤ گے. دس از ویری رانگ. اس طرح سے ہم نے نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. تھرڈلی ہم نے سوشل سپورٹ ڈھونڈنی ہے کہ اگر باقی بھی ایسے لوگ ہیں، جب آپ اویئرنیس پھیلائیں گے، جب پہلے بندے کو سپورٹ کریں گے تو باقیوں کو بھی سپورٹ ملے گی اور یہ ایک آرگنائزیشن کی طرح بنتی جائے گی. اور آپ نے ہمیشہ پہلا سٹیپ مشکل ہوتا ہے. جب ہم یہ سٹیپ اٹھانا شروع ہو جائیں گے تو اس سے یہ ہے کہ آگے چیزیں بہتر ہو جائیں گی. مین کام یہ ہوتا ہے کہ کانفیڈنس بلڈ کرنا ہوتا ہے ایک دوسرے کا. ٹھیک ہو گیا. یہ کام کر لیا، اس کے بعد جب ایک آرگنائزیشن آ جائے گی پھر آپ جا کے اس کو رپورٹ کریں، اور رپورٹ کرنے کے بعد جب اس کے اوپر ایکشنز ہونا شروع ہو جائیں گے تو انشاءاللہ اس چیز میں بہتری آ جائے گی. اب ویسٹ میں بھی، یورپین کنٹریز میں بھی یہ چیز موجود ہے لیکن کم کیوں ہے کہ ان کا لا اسٹرانگ ہے، انہوں نے اس چیز کو پروموٹ کیا ہوا ہے. اچھا، ان دا لاسٹ میں نے ایک ڈاکٹرز کمیونٹی کی ایگزامپل اٹھائی. دس ڈز ناٹ سے کہ سارے ہی ڈاکٹرز ایسے ہوتے ہیں. آئی ایم ریئلی سوری اگر کوئی میری اس بات سے، میرے فیلو میں سے کوئی آفینڈ ہوا ہو، لیکن یہ ایک بٹر ریالٹی ہے جو میں نے دیکھی ہے ہوتے ہوئے. اور سیکنڈلی باقی سیکٹرز میں بھی یہ سارا کچھ ہے اور ہمارے کنٹری میں یہ چیز کافی کامن ہے. میں نے صرف ایک ڈاکٹرز کی ایگزامپل اٹھائی ہے کیونکہ وہ مجھے ایک ایگزامپل کوٹ ہوئی تھی، اس وجہ سے میں اس کو کوٹ کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ سکے. اچھا، جو میں نے تھوڑی بہت ریمیڈیز آپ کو بتائی ہیں اس چیز کو کنٹرول کیسے کرنا ہے، اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کی کوئی سجیشن ہے تو پلیز میں اس کا ویٹ کروں گا، اور کمنٹس میں آپ لازمی بتائیے گا کہ اس میں اور اس چیز کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے. بہت خیال رکھیے گا. شکریہ.